बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिसीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, शहबाज शरीफ हुकूमत का आखिरी दिन आन पहुंचा है और इस एक दिन में शहबाज हुकूमत को अहम तरीन फैसले भी लेने हैं और शहबाज हुकूमत का मुस्तकबिल भी लिखा जाना है। इस हवाले से बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल आज अपनी पोजीशन वाजे कर चुके हैं दिन के आगाज में ही, और साथ ही साथ एक अहम तरीन इकदाम भी उठा लिया गया है। दूसरी तरफ इस पूरी की पूरी सूरत हाल को देखते हुए इस्लामाबाद जो कि विफाकी दारुल हुकूमत है उसमें हलचल चल रही है। अहम तरीन इवेंट्स जारी हैं और वक्फे वक्फे से मुख्तलिफ मुलाकातों का सिलसिला जारी है। अगले चंद घंटों में कौन सी ऐसी अहम तरीन डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं इस्लामाबाद में, वो भी आपके सामने रखनी है। कौन कौन सी अहम शख्सियात मिलने जा रही हैं वो आपके सामने रखनी है, और फिर कुछ ऐसे खतूत हैं जो आपके सामने रखने हैं, जिसके बाद आपके ऊपर सारी की सारी सिचुएशन जो है वो वाज़ेह हो जाएगी। और आखिर पर आपके साथ डिस्कस करना है कि एंकर इमरान रियाज खान ने एक तहलका खेज रात का इंकशाफ किया है और हुकूमत जो खूनी खेल खेलना चाह रही है उस हवाले से कुछ तफसीलात हैं। लेकिन इन तमाम तर तफसीलात से पहले आपसे दरख्वास्त करनी है कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नज़ीर, इमरान रियाज खान की खबर से इस व्लॉग का आगाज़ कर लेते हैं। इमरान रियाज खान ने कल रात गए एक अहम तरीन इंकशाफ किया है और वो इंकशाफ ये है कि हुकूमत इस वक्त सोच रही है कि क्योंकि अब जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का एक रूल्स एंड प्रोसीजर्स का बिल दिया 2023 का, उसको उन्होंने ज़बरदस्ती इम्प्लीमेंट करवाया उस सूरत हाल में जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसे कलअदम करार दे चुकी थी। एक और अहम तरीन दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की लाहौर रजिस्ट्री में आ चुकी थी कि इस कानून को मुकम्मल तौर पर कलअदम करार दिया जाए। इस पूरी सूरत हाल में उसे कानून बनाना और फिर उसे इम्प्लीमेंट करवाने की कोशिश की जानी है और जस्टिस काजी फायज ईसा को इस्तेमाल करते हुए ये किया जाएगा कि जो असम्बलियाँ तहलील की गई थी पंजाब की और KPK की, इनको दोबारा रिस्टोर किया जाएगा और यहाँ पे फिर दोबारा हॉर्स ट्रेडिंग करके हुकूमत नून लीग के लेके आएंगे। जब हॉर्स ट्रेडिंग करके हुकूमत नून लीग की आएगी तो फिर ये कहा जाएगा क्योंकि इन असम्बलियों की मुद्दत अब 15 माह मुकम्मल करवानी है तो 15 माह का इन्हें जो है वो वक्त दिया जाए और फिर विफाकी और सूबाई असम्बलियों को 15 माह के लिए मजीद चलाया जाएगा, एक्सटेंशन दी जाएगी और मुल्क के अंदर जो है वो आप ये समझ लें कि हमारे पाकिस्तान का खेल खेला जाएगा। ये एंकर इमरान रियाज खान की खबर है। लेकिन इसके ऊपर फवाद चौधरी साहब ने ये अपना तजिया दिया, उन्होंने रद्द अमल दिया। उन्होंने कहा कि ऐसा होना नामुमकिन है क्योंकि ये एक गैर आइनी काम है। असम्बलियाँ तहलील होना एक आइनी काम था और अब आइनी के ऊपर गैर आइनी काम नहीं हो सकता, और अगर ऐसा काम होगा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सख्त तरीन रद्द अमल देगी और वो रद्द अमल कभी भी जस्टिस काजी फाइज ईसा बर्दाश्त नहीं कर सकेंगी क्योंकि वो एक साइकोलॉजिकली एक इल आदमी है और वो इतना प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकते। लिहाजा उनके अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि वो इतना बड़ा जो है वो स्टेप लें और गैर आइनी इतना बड़ा काम करें। उसके बाद हमने आज सुबह देखा कि सुबह होते ही अहम तरीन चीज़ें होना जो है वो इस्लामाबाद के अंदर शुरू हो गई। सबसे पहली जो अहम तरीन चीज़ हुई वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक नोटिस था। उस नोटिस के तहत ये जो फाइनल कॉज लिस्ट थी जिसका नंबर 17/2023 था, उसको जो है हमने देखा कि आज वो कॉज लिस्ट जो है वो कैंसिल की गई, मनसूख की गई और वजह नहीं बताई गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से क्योंकि जो ये बेंच है, ये बेंच नंबर 1 जिसने सुप्रीम कोर्ट अदालत नंबर 1 के अंदर जो है वो बैठना होता है, इसमें जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब होते हैं, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल होते हैं और जस्टिस अतर मिनल्ला होते हैं। तो ये कहा गया कि जी इसको जो है वो रीशेड्यूल किया जाएगा। लेकिन फिर कुछ लोगों ने ये कहना शुरू किया, हामिद मीर और इन तमाम लोगों ने, क्योंकि इन जजेस के इख्तलाफात चल रहे हैं, शायद उन इख्तलाफात की बुनियाद के ऊपर जो है वो ये किया जा रहा है। जिसके कुछ देर बाद ही हमने देखा कि एक और नोटिस आया और उस नोटिस के तहत जो बेंच नंबर 2 है जिसके अंदर जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब हैं, ऑनरेबल जस्टिस शाहिद वहीद साहब हैं, ये भी डी लिस्टेड हो गया और इसको भी जो है वो कहा गया कि ये रिवाइज होगा। उसके बाद ये कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रजिस्ट्रार की जानिब से कि क्योंकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान गांव थे तो वहाँ पे रहने की वजह से उनकी तबीयत नासाज है, बुखार है, ज़ुकाम है उनको,
جس کی وجہ سے وہ جسم میں درد بھی ہے، اور اس کی وجہ سے آج وہ عدالت نہیں آ سکتے تھے، جس وجہ سے جو ہے وہ یہ کاز لسٹ جو ہے وہ منسوخ کی گئی ہے۔ لیکن اصل وجہ یہ نہیں ہے، میں آپ کو یہاں پہ یہ کلیئر کر رہا ہوں، کیونکہ جب ایسی کوئی وجہ ہوتی ہے تو پھر سینئر ترین جو جج ہوتا ہے ان کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان کے بعد وہ ان کیسز کی سماعت کرتا ہے۔ لیکن وجہ یہ ہے کہ آج چیف جسٹس عمر عطا بندیال اہم ترین اقدامات کرنا چاہتے تھے، کیونکہ کل وہ سرپرائز دینا چاہتے ہیں، اور کل ڈو اینڈ ڈائی کی سچویشن ہے، یا چیف جسٹس صاحب مار دیں گے یا خود مر جائیں گے، اور یا پھر یعنی ان کو گھر بھیج دیں گے یا خود گھر چلے جائیں گے، یہی صورتحال ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسرا آپشن موجود نہیں ہے۔ لہٰذا چیف جسٹس آف پاکستان آج گراؤنڈ بنانے کے لیے، چیزیں ڈیزائن کرنے کے لیے، پلان کرنے کے لیے، پیپر ورک کرنے کے لیے انہوں نے جو ہے وہ آج کی چھٹی کی ہے، اور کل جو ہے وہ ان کو بڑا سرپرائز دیکھنے کو ملے گا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آج صرف کیونکہ 5 بینچ تھے سماعت کرنے کے لیے، لیکن ان میں سے اب صرف 3 سماعت کر رہے ہیں، جس میں بینچ نمبر 2 میں جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس امین الدین خان ہیں، بینچ نمبر 3 میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس شاہد وحید صاحب ہیں، اور بینچ نمبر 4 میں جسٹس منیب اختر اور جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب جو ہے وہ کیسز کی سماعت جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ آخری خبر کی طرف بڑھتے ہیں، اور وہ شہباز شریف حکومت کے حوالے سے، کیونکہ آج کا دن آخری دن ہے حکومت پاکستان کے پاس، وفاقی حکومت کے پاس، کیونکہ انہوں نے جو کچھ کرنا ہے آج کے دن میں کرنا ہے۔ اگر فنڈز جاری کرنے ہیں آج کے دن میں کرنا ہے، پاکستان تحریک انصاف سے رابطہ بحال کرنا ہے آج کے دن میں کرنا ہے، انہیں کسی پوائنٹ پر لے کر آنا ہے وہ بھی آج کے دن میں ہی کرنا ہے، کیونکہ کل کا دن سپریم کورٹ آف پاکستان انہیں نہیں دینے جا رہی، اس چیز کا انہیں بھی بخوبی جو ہے وہ اندازہ ہے۔ لہذا آج کے دن کو مد نظر رکھتے ہوئے بڑا آپ یہ کہہ لیں کہ سنسنی خیز دن ہے اسلام آباد کے اندر۔ اس وقت اسلام آباد کے اندر مسلسل جو ہے وہ ہلچل چل رہی ہے۔ اب سے کچھ دیر بعد پارلیمانی رہنماؤں کا ایک اجلاس، جس کی خبر جو ہے وہ کل رات بھی میں نے آپ کو دی تھی، وہ ہے، اور اس پارلیمانی اجلاس کے اندر جو ہے وہ اہم ترین مشاورت کی جانی ہے۔ اور میں آپ کو یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس پارلیمانی اجلاس کے اندر جو ہے وہ پارلیمانی رہنماؤں کی جانب سے آج اعتماد کے ووٹ کی بھی تجویز دی جائے گی، اور ہو سکتا ہے کہ آج جو کچھ دیر بعد پھر تقریباً جو ہے وہ 5 بجے قومی اسمبلی کا ایک سیشن ہے، اس کے اندر وزیر اعظم پاکستان جو ہے وہ اعتماد کا ووٹ ملے۔ 2 بجے اس کے فوری بعد وفاقی کابینہ کا اجلاس ہے جو شہباز شریف نے طلب کیا ہوا ہے، اس میں چیزیں یہ تمام کے تمام ڈسکس کی جانی ہے پارلیمانی رہنماؤں سے ڈسکشن کرنے کے بعد۔ پھر 3 بجے نون لیگ نے اپنی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بلایا ہے آگے کے لاہے عمل کے اوپر جو ہے وہ ڈسکشن کرنے کے لیے اور اس کو فائنلائز کرنے کے لیے۔ 4 بجے فضل الرحمان کی مجلس عاملہ کا اجلاس ہے، اور اس کے بعد تقریباً 5 بجے جو ہے وہ قومی اسمبلی کا اجلاس شروع ہونا ہے، جس کے بعد 7 بجے آج شہباز شریف و پاکستان نے آپ کے اور میرے ٹیکس کے پیسے سے، جس ٹیکس کے پیسے سے عوام کو ریلیف نہیں دیا جا سکتا، جس ٹیکس کے پیسوں سے الیکشن نہیں ہو سکتے لیکن الیکشن کمشنر، چیف الیکشن کمشنر کے گھر کی تزئین و آرائش ہو سکتی ہے، اسی ٹیکس کے پیسے سے یہ پارلیمانی رہنماؤں کو جو ہے وہ عشائیے بھی وزیر اعظم ہاؤس میں دیے جا سکتے ہیں۔ ایک اور آج عشائیہ دیا جائے گا بڑا لیوش قسم کا، ہم آپ کے اور میرے ٹیکس کے پیسوں سے کروڑوں روپے آج اس عشائیے کے اوپر پھر اڑائے جائیں گے، اور یہ چیز طے کی جائے گی اس عشائیے کے اندر کہ انتخابات کب کروانے ہیں، اور عوام کا جو مینڈیٹ ہے، عوام کا جو حق ہے انتخابات کا، وہ کب، کیسے اور کیوں چھیننا ہے۔ اسی لوگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیے، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے۔ اس وطن عزیز پاکستان کا اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔